वालेकुम 6th क्लास स्टूडेंट्स हम ने अपना चैप्टर स्टार्ट किया हुआ था हिस्ट्री का। हमारा सेकंड चैप्टर था इस्लाम फर्स्ट रीचेस द सब कॉन्टिनेंट। स्टूडेंट्स आज हम इसके रिमेनिंग 2 पेजेस जो रह गए हैं, पेज नंबर 98 और 99 की रीडिंग करेंगे और इन दोनों पेजेस से रिलेटेड क्वेश्चन भी हम आज इसी लेक्चर में कर लेंगे। स्टूडेंट्स ये आपका पेज नंबर 98 है, इसमें ये हेडिंग देखें, रज़िया सुल्ताना। After Al-Tutmash's death, none of his sons seemed capable of ruling. Al-Tutmash की वफात के बाद उनके बेटों में से कोई भी ऐसा नहीं, इस काबिल नहीं था कि वो हुक्मरानी करता या हुकूमत करता। So his daughter Razia Sultana took control and ruled for 4 years. लिहाजा अल-तुतमश की बेटी रज़िया सुल्ताना ने हुकूमत का कंट्रोल संभाल लिया और 4 साल तक हुकूमत की। स्टूडेंट्स ये आपको ऐसे MCQ भी आ सकता है। उसके बाद 4 लाइन में देखें, बट द नोबल्स एंड जनरल्स डिड नॉट लाइक बीइंग गवर्न्ड बाय अ वुमन एंड मर्डर्ड हर। लेकिन जो उसकी हुकूमत के कुछ नोबल्स थे, शुरफा थे और जो जनरल थे वो नहीं पसंद करते थे कि वो उन पर एक औरत हुकूमत करे और लिहाजा उन्होंने उसका कत्ल करवा दिया। स्टूडेंट्स नेक्स्ट पैराग्राफ में देखें, इन 1246 अ ग्रुप ऑफ नोबलमैन मेड नासिरुद्दीन अल-तुतमश ग्रैंडसन एम्परर बट द रियल पावर वाज इन द हैंड ऑफ हिज चीफ जनरल बलबन। अब देखें 1246 में जब रज़िया सुल्ताना को भी कत्ल करवा दिया गया तो कुछ जो नोबल्स थे उन्होंने नासिरुद्दीन को, जो कि अल-तुतमश का पोता था, उसको तख्त पर बिठा दिया। लेकिन असल में ताकत जो थी वो चीफ जनरल बलबन के हाथ में थी। स्टूडेंट ये भी आपको एज ए MCQ आ सकता है। बलबन कंट्रोल द एम्पायर फॉर 20 years, और ये भी आपको एज ए MCQ आ सकता है कि बलबन ने कितने सालों तक एम्पायर को कंट्रोल किया, 20 years तक, ऑन बिहाफ ऑफ हिज मास्टर, अपने आका के बिहाफ पर। एंड व्हेन नासिरुद्दीन डाइड, और जब नासिरुद्दीन की वफात पाई, द नोबल्स मेड हिम एम्परर, तो फिर नोबल्स ने बलबन को एम्परर बना दिया। तो इस पैराग्राफ में भी आपको 2-3 MCQs आ रहे हैं स्टूडेंट्स। नेक्स्ट पैराग्राफ की तरफ चलते हैं। बलबन ऑल्सो हैड टू फाइट ऑफ द मंगोल इन्वेजन, और बलबन के जमाने में ही मंगोल, जो कि तातारी, उनको हम तातारी भी बोलते हैं, चंगेज खान की जो नस्ल थी, उन्होंने इन्वेजन की इंडिया पर। व्हेन ही डाइड इन 1296, और 1296 में किसने वफात पाई है? बलबन ने। He was followed by a number of weak emperors, और उसके बाद जितने भी आने वाले एम्परर्स थे वो वीक साबित हुए, कमजोर साबित हुए। Until अलाउद्दीन खिलजी, यहाँ तक कि अलाउद्दीन खिलजी का जमाना आ गया, जो कि 1296 से लेकर 1316 तक का है, 1316 तक का है। तो इस वक्त इस दौर में अलाउद्दीन खिलजी तख्त पर बैठे। अलाउद्दीन खिलजी प्रूव टू बी अ कैपेबल एंड गुड लीडर। अलाउद्दीन खिलजी ने अपने आप को एक काबिल और अच्छे रहनुमा के तौर पर साबित किया। और 3rd लाइन में देखें, ही वॉज इवन मोर सक्सेसफुल इन ड्राइविंग आउट दी मंगोल्स, और वो ज्यादा कामयाब रहे तातारियों को, मंगोल्स को बाहर निकालने में इंडिया से, हिंदुस्तान से। एंड कॉन्करिंग मच ऑफ साउदर्न इंडिया, और उन्होंने, अलाउद्दीन खिलजी ने ही साउदर्न इंडिया यानी कि जनूबी इंडिया का ज्यादा हिस्सा फतह कर लिया। तो स्टूडेंट्स ये आप मैप में देख रहे हैं, पिक्चर है ये, इसमें रज़िया सुल्ताना को उन्होंने दिखाया है, सॉर्ड लिए हुए, वो हॉर्स पे बैठी हुई हैं, और इस तस्वीर से हमें ये भी अंदाजा होता है कि वो जंगों में खुद हिस्सा लेती थी और मुकाबला करती थी दुश्मन का। और नीचे देखें मैप में वो सल्तनत दिखा रहे हैं, सल्तनत दिल्ली, और जो डार्क ऑरेंज कलर का जो आपको नक्शे में वो शो कर रहे हैं, ये सल्तनत दिल्ली है। तो ये देखें कितनी बड़ी थी। उसके बाद हम नेक्स्ट पेज की तरफ चलते हैं स्टूडेंट्स। हमारा नेक्स्ट पेज है पेज नंबर 99। इसमें देखें, अब नेक्स्ट है, देखें पहले अल-तुतमश की वफात के बाद रज़िया सुल्ताना, उनकी बेटी, उनके कत्ल के बाद उनका पोता नासिरुद्दीन अल-तुतमश, और उसकी वफात के बाद बलबन तख्त पर बैठा है। उसके बाद बलबन की वफात के बाद अलाउद्दीन खिलजी का जमाना आता है, और अब देखें मोहम्मद बिन तुगलक का जमाना आ गया है। तो स्टूडेंट ये देखें, आफ्टर अलाउद्दीन देयर वाज अ स्ट्रगल फॉर पावर एंड इन 1320 गियासुद्दीन तुगलक बिकेम द रूलर। अलाउद्दीन खिलजी के बाद ताकत हासिल करने की दौड़ शुरू हो गई, और 1320 में गियासुद्दीन तुगलक ने
حکومت سنبھال لی، وہ became the ruler، حکمران بن گئے. succeeded by his son محمد بن تغلق، جن کے بعد ان کے بیٹے محمد بن تغلق نے ان کی حکومت کو سنبھالا، جن کا زمانہ ہے 1325 سے لے کر 51 تک کا. اس کے بعد دیکھیں جی 4 لائن میں دا فیمس مسلم ٹریولر فرام موروکو. موروکو آپ کو پتا ہے ایک مسلم کنٹری ہے جس کو اردو میں مراکش بولتے ہیں، تو یہ آپ نے کنفیوز نہیں ہونا کہ موروکو از اے ڈفرنٹ کنٹری اینڈ مراکش از اے ڈفرنٹ کنٹری. نو، دیز آر بوتھ سیم، دیز آر نیمز آف سیم کنٹری. تو ابن بطوطہ جو تھے وہ ایک مشہور مسلم سیاح تھے. انہوں نے ٹریولنگ کرتے ہوئے وہ مراکش سے انڈیا آ گئے اور سلطان کے کورٹ میں وہ کتنے دیر رہے؟ 7 years رہے. اسٹوڈنٹ یہ بھی آپ کو ایز اے MCQ آ سکتا ہے. اینڈ لیفٹ این اکاؤنٹ آف وٹ ہی سو دیئر، اور انہوں نے جو کچھ مشاہدہ کیا ان 7 سالوں میں، جو دیکھا، جو آبزرو کیا، اس کو انہوں نے پھر رائٹ کیا، لکھا. اس کے بعد نیچے دیکھیں جی محمد بن تغلق نے کون کون سے اچھے کام کیے. بلڈنگ گریٹ اریگیشن اسکیمز، انہوں نے بہت اچھی اریگیشن کی، آبپاشی کی منصوبے بنائے. اس کے علاوہ انہوں نے دیکھیں ہاسپٹلز بنائے ہیں، اسکولز ہیں، ہومز ہیں فار اولڈ پیپل اینڈ موسک، مساجد بنائی ہیں بوڑھے لوگوں کے لیے، شیلٹر ہومز بنائے ہیں. لیکن اس کے علاوہ انہوں نے کچھ بہت سی بڑی غلطیاں بھی کی، ان کے کچھ ڈیسیژنز بڑے رانگ تھے. یہ دیکھیں آپ، ویری ایکسپینسو مسٹیکس، ان کے کچھ فیصلے بڑے مہنگے ثابت ہو گئے ان کو. سچ ایز جیسے کہ شفٹنگ ہز کیپٹل ٹو اے نیو سٹی دولت آباد، انہوں نے جو دارالحکومت تھا اس کو شفٹ کر لیا تھا ایک نئے شہر دولت آباد میں. اینڈ دا اپوائنٹمنٹ آف انٹرینڈ پیپل ٹو ہائی پوسٹ، اور یہ دوسری بڑی غلطی تھی ان کی کہ انہوں نے ایسے لوگوں کو اعلیٰ عہدوں پر فائز کیا جو ان عہدوں کے اہل نہیں تھے. اس کے بعد دیکھیں جی اب محمد بن تغلق کا زمانہ بھی گزر گیا. آفٹر محمد بن تغلق ہز سن فیروز شاہ رولڈ فار 37 years، ان کے بعد ان کے بیٹے فیروز شاہ نے 37 سال تک حکومت کی. یہ بھی آپ کو ایسے MCQ آ سکتا ہے. ہی واز اے وائس رولر، وہ ایک عقل مند حکمران تھے. اینڈ امپروو دی کنڈیشن آف ہز کنگڈم، اور انہوں نے اپنی کنگڈم کی حالت کو بہتر بنایا. In 1396 the Mongols now under the rule of امیر تیمور بھی منگولز کی تتاریوں کی نسل میں سے تھے، لیکن تتاریوں کی نسل میں آگے منگولز میں ان کی کافی نسلوں کے بعد ان میں سے کچھ لوگوں نے اسلام قبول کر لیا تھا اور تیمور بھی انہی میں سے تھے. ونس اگین انویڈیڈ انڈیا، ایک دفعہ پھر انڈیا پر حملہ کیا منگولز نے تیمور کی سربراہی میں. دے کیپچرڈ اینڈ ڈسٹرائڈ دہلی، انہوں نے دہلی کو پر قبضہ کر لیا، اس کو تباہ کر دیا. اینڈ کلڈ مینی پیپل، اور بہت سے لوگوں کا قتل عام کیا. بٹ تیمور واز آلسو ٹک بیک ود ہم آرکیٹیکٹس، لیکن تیمور جاتے وقت اپنے ساتھ اس علاقے سے بہت سے آرکیٹیکٹس، آرٹسٹ، فنکار اینڈ میسنس اور ہنرمند اپنے ساتھ اپنے شہر سمرقند لے گیا. اسٹوڈنٹ یہ بھی آپ کو ایز اے MCQ آ سکتا ہے کہ تیمور کا شہر کون سا تھا؟ سمرقند تھا. اور اوپر یہ دیکھیں پکچر میں وہ ایک دکھا رہے ہیں جنرل ویو آف سمرقند ٹوڈے، آج کے سمرقند کا ایک ویو ہے. اسٹوڈنٹس اب یہ دیکھیں کوشچن آنسر کی طرف چلتے ہیں. ہم نے کوشچن نمبر 1 کر لیا ہوا ہے، کوشچن نمبر 2 کر لیا ہوا ہے، اور آج ہم اس کا کوشچن نمبر 3 دیکھ رہے ہیں. اس میں وہ کیا کہہ رہے ہیں؟ وٹ ڈو یو تھنک رضیہ سلطانہ's آفیسرز ڈڈ ناٹ لائک بینگ لیڈ بائی اے وومن؟ کیوں آپ سمجھتے ہیں کہ رضیہ سلطانہ کے افسر جو تھے وہ پسند نہیں کرتے تھے ایک عورت کا حکومت ان پر کرنا؟ ہاؤ مچ ڈز دس ایٹیٹیوڈ اسٹل ایگزسٹ؟ اور یہ جو میل ڈومیننٹ سوسائٹی کا جو یہ کانسیپٹ ہے یہ آج بھی کس حد تک آج کی دنیا میں، آج کے ماحول میں ایگزسٹ کرتا ہے؟ شوڈ دا بیسٹ پرسن مین اور وومن should the best person men or woman be allowed to rule؟ کیا مرد اور عورت جو بھی ان میں سے ہو جو بیسٹ ہو اس کو حکومت کرنے کی اجازت نہیں ہونی چاہیے؟ ہونی چاہیے. تو اسٹوڈنٹس یہ آپ اس کا آنسر دیکھیں، اس کا آنسر چھوٹا ہے. رضیہ سلطانہ واز فار مور کیپیبل اینڈ انٹیلیجنٹ دین ہر بردرس، اپنے بھائیوں کے مقابلے میں وہ بہت ذہین تھی اور قابل تھی. اینڈ ہیڈ ون کانفیڈنس فادر's confidence، اور اس نے اپنے والد کا اعتماد حاصل کر لیا تھا.
He trained her to be his successor. और अल्तुतमिश ने रजिया सुल्ताना को अपने जानशीन के तौर पर ट्रेन किया था. Yes, रजिया सुल्ताना's officer did not like to rule by. हाँ, रजिया सुल्ताना के अफसर पसंद नहीं करते थे कि एक औरत उन पर हुकूमत करे. Because we have a male dominant society. क्योंकि उस जमाने में तो बहुत ज्यादा, लेकिन आजकल भी मेल डोमिनेंट सोसाइटी है. और यस दिस एटीट्यूड स्टिल एग्जिस्ट इन सम एक्सटेंट. और हाँ, आज भी ये रवैया किसी हद तक मौजूद है. बट द रूलर मस्ट बी चोजन अकॉर्डिंग टू दी मेरिट. लेकिन रूलर को हमेशा उसके मेरिट के मुताबिक सिलेक्ट करना चाहिए, चाहे वो मेल हो या फीमेल, औरत हो या मर्द, विदाउट जेंडर डिस्क्रिमिनेशन. तो स्टूडेंट्स, ये आंसर आपने इसको राइट भी करना है और लर्न भी करना है. इस चैप्टर में हमारे टोटल 4 क्वेश्चन हैं. क्वेश्चन नंबर 1, 2 और 3 हमने कंप्लीट कर लिए हैं. क्वेश्चन नंबर 4 हमारे सिलेबस में शामिल नहीं है. स्टूडेंट्स, हमारा हिस्ट्री का सिलेबस कवर हो गया है सेकंड टर्म का. अब हम इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में 6th क्लास हम ज्योग्राफी का आपका जो चैप्टर है सेकंड टर्म का वो स्टार्ट करेंगे. स्टूडेंट्स, अल्लाह हाफिज.